अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। जो कल मुल्क में बहुत बड़ा सानहा पेश आया, आज भी पूरे मुल्क में सोग की फ़ज़ा है और इंतहाई अफसोस के साथ ये बताना आपको पड़ रहा है कि ये जो पेशावर पुलिस लाइन्स की मस्जिद में खुदकुश धमाका हुआ, इसमें शहीद होने वालों की तादाद अब 100 हो चुकी है। ये कंफर्म किया है लेडी रेडिंग अस्पताल के तर्जुमान ने। उन्होंने ये भी बताया कि इसमें 53 अफराद जो है वो अभी भी अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं, यानी वो शदीद वो ज़ख्मी हैं। 7 ख़ास तौर पे बताया जाता है कि ICU में इस वक्त मौजूद है। एक तो ये एक इंतहाई एक सोग की सूरत हाल तो मुल्क में है। कुछ देर पहले अहम बातें की गई हैं कौमी असम्बली में। एक तो वज़ीर दिफा ने इसके ऊपर ब्रीफिंग दी और वज़ीर दाखिला ने ये बताया कि ये जो हमला है इसकी खुरासानी ग्रुप ने जो है वो कबूल की है ज़िम्मेदारी। उनकी मुराद जमातुल अहरार के हवाले से है, जो कल रात से बात हो रही है। इनिशियली कहा जा रहा था कि ये तहरीक तालिबान पाकिस्तान की कार्रवाई है, लेकिन तहरीक तालिबान ने अपने प्रेस रिलीज़ में इससे लाताल्लुकी का इजहार किया। ये जो जमातुल अहरार है ये TTP के साथ मुंसलिक ही एक उनसे बहुत ज़्यादा सख्त गिर आपको बताते चले कि ग्रुप है, जिसकी तरफ से ये इस वाक़े को इंतकामी कार्रवाई कहकर कबूल किया गया है। वज़ीर दिफा ने जो बातें की हैं उन्होंने और वज़ीर दाखिला दोनों ने ये मुकम्मल जो इस मामले का मलबा है वो पिछली 1.5 साल की पॉलिसी के ऊपर उनकी तरफ से डाला गया है, जो कि तालिबान को पाकिस्तान वापस लाने की पॉलिसी थी। उन्होंने कहा कि ये वो नाकिस फैसले थे जिसकी वजह से हमें ये दिन देखना पड़ा है। हालांकि ख्वाजा आसिफ साहब ने अपनी तकरीर तो बिल्कुल आगाज़ से शुरू की। उन्होंने कहा कि दहशत गर्दी का जो बीज है ये हमने खुद बोया है, हमें सेल्फ अकाउंटेबिलिटी की ज़रूरत है। और वो लेकर गए इस मामले को कि जब इस जंग का आगाज़ 2 सुपर पावर्स के दरमियान हुआ तो हमने सर्विसेज अपनी प्रोवाइड की। मामला तो वहीं से ख़राब होना शुरू हुए थे, लेकिन बिलखसूस ये कहा गया है, जो वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब ने थोड़ी देर पहले कहा कि तहरीक इंसाफ ने उन दहशतगर्दों को भी वापस बुला लिया जिनको सज़ाएँ हो चुकी थीं। इस पे जो बातचीत की गई है इसके अराउंड हम गुफ्तगू करेंगे एक तो अपने प्रोग्राम में कि क्या दूसरी तरफ आप लोग ये भी जानते होंगे कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने दावत दी है तमाम सियासी जमातों को। उन्होंने कहा कि मुल्क दुश्मन अनासिर के खिलाफ मुत्तहिद होना चाहिए हमें अपनी सियासी लड़ाई को एक तरफ रखते हुए। तो जब उनकी हुकूमत आकर ये तमाम जिम्मेदारी उस वक्त की हुकूमत या बिलखुसूस वज़ीर आज़म इमरान खान के ऊपर डाल रही है, तो क्या कोई और जिम्मेदार नहीं था? क्योंकि नाम सिर्फ PTI का आज लिया गया है। क्या ये अकेले इमरान खान की पॉलिसी थी? ये बात हकीकत है कि चंद दिन पहले तक भी वो दहशतगर्दों को रिहेबिलिटेट करने का दिफा कर रहे थे, लेकिन क्या ये वाकई सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की जिम्मेदारी थी या बाकी नाम भी लेने चाहिए थे? या आगे हम देखेंगे कि कौन कौन इसका जिम्मेदार था। और प्राइम मिनिस्टर साहब ऐसे वक्त में जो मुत्तहिद होने की अपील कर रहे हैं, जब जिम्मेदारी और मलबा सिर्फ एक सियासी क़यादत हुकूमत के ऊपर डाला जा रहा है माजी की, तो फिर कोई इसमें गुंजाइश रह जाती है कि इस मामले के ऊपर मुत्तहिद हों। ये हमारा मेन टॉपिक होगा। इसके अलावा जो सियासी इशूज़ हैं, आप लोग जानते हैं इमरान खान के लिए 1 पॉइंट एजेंडा इलेक्शन है, लेकिन हुकूमत खुलकर अब ये पैगाम दे रही है जिससे ये लगता है, जो वज़ीर कानून ने भी कल कहा कि शायद अपने वक्त पर इलेक्शन नहीं होंगे। दूसरी तरफ IMF का जायज़ा मिशन पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। उनकी सख्त तरीन शराइत जो डार साहब मानने को इससे इनकारी थे, आज उनके सामने सर तस्लीम खम किए बैठे हुए हैं। तो हम मुल्क के ऊपर क्या आवाम के ऊपर बोझ डलेगा मजीद, इसका भी जिक्र होगा। और मरीम नवाज साहिबा इस वक्त का उन्होंने इंतखाब क्यों किया मुल्क के अंदर अवामी राब्ता मुहिम के लिए, ये भी प्रोग्राम का एक टॉपिक रहेगा। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में तशरीफ फरमाए सदाकत साहब तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट करेंगे। राना एहसान साहब प्राइम मिनिस्टर के कोऑर्डिनेटर भी हैं और मुस्लिम लीग नून के हवाले से हम इनसे सवालात करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारी खुसूसी दावत पर शरीक हुए हैं, उनसे हम जो ब्रीफिंग दी गई है और जो कल का ये अफसोसनाक वाक़या है उस हवाले से बात करेंगे। प्रोग्राम में आगे जाकर नज़ीर लगाई साहब भी प्रोग्राम में शामिल होंगे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आगाज़ अब्बासी साहब आपसे करती हूँ, क्योंकि तमाम मलबा थोड़ी देर पहले आप लोगों के ऊपर डाला गया है। आपने गुफ्तगू सुनी होगी और आगाज़ में हमने भी सुनाया। वज़ीर दिफा ये बात कहते हैं कि 1.5 साल के अंदर जो पॉलिसी थी, और इस पॉलिसी का हमने बराह रास्त इमरान खान साहब को दिफा करते हुए ना सिर्फ उस वक्त देखा, अभी भी देखा। चंद दिन पहले खान साहब कह रहे थे कि फिर क्या करते, उन तमाम दहशतगर्दों को क्या गोली मार देते अगर पाकिस्तान में वापस रिहेबिलिटेट ना करते। आप लोग जिम्मेदारी कबूल करेंगे इसकी? हम साहब बहुत शुक्रिया। बड़ा अफसोसनाक दिन है आज जब ये खबर सुनने को मिली कि 100 लोगों की अमवात हो गई। इसका मतलब है कि कम से कम 700-800 लोग वो हैं जिनके आज बिल्कुल इमीडिएट ब्लड रिलेशन जो है वो इस हादसे का शिकार हुए। और ये जो दहशतगर्दी की लहर है ये पिछले 3-4 महीने से बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। और जितना लोग इस मामले को समझते हैं उनकी तरफ से अलर्ट या एक चीज़ें जो सिम्टम्स उनको नज़र आ रहे थे, लोग बोल भी रहे थे। बहरहाल अब वो तो बात होगी और बड़ा अफसोसनाक बात है। और उससे बड़ा हादसे से बड़ा सानिया ये है कि जो ज़िम्मेदार हैं आज मुल्क चलाने के, वो क्या ऊट पटांग बातें कर रहे हैं। पाकिस्तान में इतना बड़ा हादसा सिक्योरिटी लैप्स होता है, और ये कहाँ होता है? जो रेड जोन के अंदर, जहाँ सारे सेंसिटिव ऑफिसेज हैं या जगह हैं, उसमें ये हादसा होता है। और वो आगे पीछे आज महंगाई है,
50% تو وہ بھی عمران خان کی وجہ سے ہے. ڈالر ختم ہو گیا تو لیکن وہ کہتے ہیں کہ پارلیمان کو اعتماد میں نہیں لیا. آج وزیر داخلہ نے کہا کہ جو بھی فیصلہ ہوگا وہ پارلیمان کو کرنا ہے, کوئی حکومت نے نہیں کرنا. پارلیمان تو ویسے ہمیں بلایا گیا, آپ بھی تھوڑا سا مسکرا دیں, میں بھی مسکرا دوں. وہ پارلیمان جس میں امپورٹڈ وزیر اعظم بیٹھا ہوا ہے, اور آپ کے دور میں جو پارلیمان تھی, میں کہا آج کی بات سن لیں, امپورٹڈ وزیر اعظم اور امپورٹڈ کیا ہوتا ہے, وہ کہہ رہے ہیں آپ کے دور میں پارلیمان کو اعتماد میں نہیں لیا, بلا کے کہہ دیا ہم یہ کرنے جا رہے ہیں, تو آج ہم وہ آپ کو ہی ذمہ دار ٹھہرائیں گے. پہلے تو یہ کہ ان کی غیر ذمہ داری آپ نے دیکھی, کتنا غیر سنجیدگی آپ نے دیکھی. اب اس کے بعد یہ لوگ خواجہ آصف کی تقریر سنیں, میں نے سنی آج, یقین مانے مجھے لگا تھا کہ ابھی انہوں نے کوئی کہے گا کہ یہ عمران خان بول رہا ہے. خواجہ آصف نے وہ ساری باتیں کی جو انہوں نے عمران خان سے سنی. خواجہ آصف صاحب کا اتفاق ہے خان صاحب سے, انہوں نے بھی عمران خان صاحب کی طرح سیلیبریٹ کیا تھا کابل فال کو. مجھے میں پہلے پوائنٹ بنا, خواجہ آصف کی تقریر میں نے آج سنی اور مجھے لگا کہ عمران خان بول رہا ہے. جو عمران خان نے پچھلے 25 سال اس دہشت گردی کی جنگ کے جو وجوہات بتائیں اور جو اس کے سلوشن بتائے, وہ مجھے لگا تھا وہی ہے. اس میں مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ اس معاملے پہ یہ جو اسپیسیفک معاملہ ہے جو خواجہ آصف صاحب پہلے باتیں کر چکے ہیں افغانستان سے امریکہ کے انخلا کے اوپر, وہ عمران خان اور خواجہ آصف صاحب سکے کے دو کی ہے. میں ایک جملہ اور بولوں آپ کے سوال کا جواب. مجھے یہ بتا دیں, بھلے عمران خان کا اپنا کانسیپٹ ہے, وہ آپ کو سمجھ نہیں آیا, آپ کا سمجھ نہیں اس لیول تک, مجھے بتا دیں 9 مہینے سے اگر عمران خان کی پالیسی غلط تھی تو مجھے ایک سٹیپ بتا دیں اس کو انڈو کرنے کے لیے کچھ کیا ہو. رانا صاحب آپ بتائے گا, آپ لوگ الزام مکمل طور پہ دھر رہے ہیں اور نام صرف عمران خان صاحب کا لے رہے ہیں, لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ سیکیورٹی ریلیٹڈ جو بھی پالیسی ہوتی ہے ملک کی, وہ صرف ایک سیاسی حکومت نہیں کر رہی ہوتی ہے. اگر اس وقت آپ کو اعتماد میں نہیں لیا گیا تو آپ لوگوں نے کس طریقے سے اپوز کیا, یہ بھی ہمیں نظر نہیں آیا, نہ ہی سوال اٹھایا گیا اس سلسلے میں. اب آ کر ان کے اوپر کیوں ڈال رہے ہیں تمام ذمہ داری؟ سب سے پہلے تو پی ٹی آئی کا یہ کہنا کہ یہ 4 مہینے پرانا یہ معاملہ ہے اور اس سے پہلے پرامن تھا سب کچھ, تو یہ بالکل غلط ہے. 400 کے قریب انسیڈنٹس ٹیررزم کے ہوئے 2021 میں, اس سے زیادہ 600 سے ابو انسیڈنٹس ہوئے ٹیررزم کے یہ 2022 میں. تو دیکھیں یہ ایک ایشو جب یہ جس کی یہاں خوشیاں منائی گئیں کہ امریکن جو ہیں یہاں سے نکل رہے ہیں اور طالبان جو ہیں وہ انہوں نے لے لیا افغانستان کو, تو وہاں کی معیشت کولیپس ہو گئی ہے. وہاں جو کنٹرول ہے افغان حکومت کا وہ اس طرح کا نہیں ہے جس طرح کا ہونا چاہیے. وہاں ایک اٹ از اے ٹوٹل میس, اور وہاں کا فال آؤٹ اب آ رہا ہے, وہ یوٹیلائز بھی کر رہے ہیں, جو ہمارے دشمن جو عناصر ہیں وہ بھی اس کو یوٹیلائز کر رہے ہیں. تو یہ فیکٹرز ہیں جو آج ہمیں فیس کرنے پڑ رہے ہیں, پاکستان کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں. لیکن جو بات ہے, جو تنقید ہوتی ہے, وہ یہی ہوتی ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے اپنی حکومت میں ڈیل کیا وہ بھی غلط تھا. ہم نے جو پکڑے ہوئے ٹیررسٹ تھے ان کے ساتھ معاہدہ کر کے ان کو چھوڑ دیا. پھر ہم بات کرتے ہیں کہ یہ جو مسئلہ ہے یہ تو صرف اس لیے ہے کہ ہم نے امریکہ کا ساتھ دیا, یہ ہمارا مسئلہ ہے ہی نہیں. آج تو امریکہ ادھر نہیں بیٹھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بیانیے بنائے گئے وہ غلط ہے. ہمیں اندر دیکھنے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنے معاملات کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے بارڈر کے اوپر, اور یہاں صحیح جو آگے کا رستہ ہے وہ کنسنسس کا ہے. ان معاملات کے اوپر سیاست کرنا, ان معاملات کے اوپر ان کا یہ کہنا کہ یہ تو ابھی شروع ہوا ہے پہلے پرامن تھا, یہ سارا غلط ہے. آج ہمیں بیٹھنے کی ضرورت ہے, اور پارلیمنٹ ہی وہ فورم ہے جہاں ڈیبیٹ ہونی چاہیے ہے. انہوں نے نہیں کی, ہم نے ریز کیا, ہم نے تب بھی ریز کیا کہ یہ جو معاہدے آپ کر رہے ہیں وہ ریاست کی کا جو قانون ہے اس سے بیونڈ نہیں ہونے چاہیے. اور آپ نے جب چھوڑ دیا, جو لوگ اگر کسی نے ٹیررزم کیا اور پھر آپ نے ان سے معاہدے کر کے ان کو جو ہے وہ جیلوں سے نکال دیا. لیکن آپ نے آخری نیشنل سیکیورٹی میٹنگ کے اندر ان مذاکرات کے سلسلے کو کنٹینیو کرنے کی بات کی, آپ نے ریورس کس چیز کو کیا جو عباسی صاحب سوال اٹھا رہے ہیں؟ دیکھیں میرے خیال سے بڑا کلیئر ہے ہمارا. وزیر داخلہ نے کہا کہ ہم مذاکرات کی پالیسی جاری رکھیں گے. نہیں دیکھیں, اس سے پہلے تمام تنقید ہو چکی تھی ان کی پالیسی. دیکھیں مذاکرات پاکستان کی قانون کے ایمبٹ میں ہوں گے اگر ہوئے, اور قانون جو پاکستان کا قانون ہے وہ کہتا ہے کہ آپ کو بھگتنا پڑے گا اگر آپ نے قانون وائلیٹ کیا ہے, اور آپ کو سرنڈر کرنا پڑے گا. فرق یہ ہے کہ جو انہوں نے ریلیز کیے, کیا ان کو کورٹوں نے ریلیز کیا؟ تو اگر وہ کورٹ کے بیونڈ, کورٹ کے ایمبٹ کے بیونڈ انہوں نے ریلیز کر دیا کسی ٹیررسٹ کو, تو پھر وہ غلط ہے. ہماری بات جو ہے اس میں یہ فرق ہے. یہ انہوں نے مجھے لگتا ہے وہ کاکے کے ابا والی طرف, یہی مجھے لگ رہا ہے جہاں نام نہیں لیا جاتا. میں بریگیڈیئر صاحب کی طرف چاہتی ہوں. بریگیڈیئر صاحب, یہ ذمہ داری
ایک تو یہ بتائے گا جو پرائم منسٹر صاحب جو دیکھ رہے ہیں یہ کھلی آنکھوں سے خواب دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی جو قیادت ہے وہ متحد ہو جائے، یہ ایک آئے واش والی بات نہیں ہے، کیونکہ کرنا کرانا آخر کار سیاسی بظاہر ہمیں نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی کی پالیسی بھی صرف ان کی پالیسی تھی، اور جو چند دن پہلے نیشنل سیکیورٹی میٹنگ ہوئی وہ اس وقت کی موجودہ پی ڈی ایم کی پالیسی تھی۔ یہ سیاستدان کیا کلو لیس نہیں ہے ان معاملات کے حوالے سے، یا ان کو سب معلوم ہے، یہ اس وقت اتفاق کر لیتے ہیں اور سوال نہیں اٹھاتے، بعد میں ایک دوسرے کے اوپر تنقید کرتے ہیں؟ اب سر دیکھیں، بات یہ ہے کہ جو بھی حکومت ہوتی ہے اس کی ایک پالیسی ہوتی ہے اور وہ سوچ سمجھ کے کی جاتی ہے۔ نمبر 2 بات یہ ہے کہ اگر پچھلی حکومت نے مذاکرات کیے تو there was no harm. I am talking as a Pakistani. اس لیے کہ you can't go into war with unending results. اگر کہ اس وقت نئی حکومت بنی طالبان کی اور وہ اس وقت انہوں نے کہا ہماری سرزمین استعمال نہیں ہوگی، تو پاکستان پشت ہیں اور انہوں نے بھی کہا ٹھیک ہے جی ہم مذاکرات کرتے ہیں، اور پھر سیز فائر ہو گئی تھی اس کے دوران میں، اور پھر پاکستان حکومت نے ان کو مطالبات نہیں مانے، جو کوئی بھی نہیں مان سکتا، نہ یہ حکومت نہ وہ حکومت، کہ جی ہم یہ کریں گے، فاٹا واپس کر دیں، یہ کریں گے، پاکستان نے کہا اپنی ریٹ قائم کریں گے، ہتھیار پھینکیں گے، سو کریں گے، انیس کرائم میں اے پی ایس کے لوگوں کو ہم نہیں چھوڑیں گے، سب کچھ ہو گیا۔ وائی آر وی اینڈنگ، یہ ہم اس وقت انٹر ہو رہے ہیں فضول قسم کی ڈسکشن کے اندر۔ بات یہ ہے ایک سیکنڈ برگیڈیئر صاحب، لیکن جو چند ایک سیکنڈ میں آپ سے صرف قطع کلام کی معذرت، جو فیکشنز تھے ٹی ٹی پی کے ساتھ جو پچھلے 2-4 سالوں کے اندر مزید گروہ شامل ہوئے ہیں، اور جو انہوں نے ورکنگ پاکستان کے اندر کی، کہ جس میں وزیر دفاع بھی یہ کنفرم نہیں آج بتا پا رہے کہ بارڈر پار سے وہ لوگ اکوپڈ ہو رہے ہیں کہ یہاں پر انہوں نے بیسز اپنے بنا لیے ہوئے ہیں، تو اس میں ہمارا کیا مصلحت اور ورکنگ تھی اس معاملے کے اوپر، کہ کچھ تو ان کے فیکشنز راضی ہی نہیں تھے کہ مذاکرات ہوتے، شرائط تو بعد سیکنڈری ہو جاتا ہے۔ دیکھیں بالکل یہ غلط ہے، دے ور ویری کلیور، انہوں نے ٹائم گین کیا ہے بیکاز وہاں پر ان اٹینڈڈ امریکن ویپن ایویڈنس چھوڑ کے انہوں نے وہ بھی کلیکٹ کیا، ری کوپ کیا، ری آرگنائز کیا، اور پھر اس کے بعد جب مذاکرات فیل ہوئے تو انہوں نے آپریشن شروع کر دیے۔ ہماری حکومت نے اس وقت کیونکہ ڈائلاگ میں تھے تو تھوڑا سا لینین دکھایا، جو کہ نہیں دکھانا چاہیے تھا، لیکن اس کے ساتھ ابھی بھی 8-9 مہینے گزر گئے ہیں، جب ہمیں پتہ چل گیا کہ دے آر اسپریڈنگ آل اوور ان فرنٹیئر میں اور فاٹا کے ایریے میں، تو پھر ہم نے اس کے بعد بھی کوئی آپریشن نہیں کیا۔ بات یہ ہے کہ اس سٹیج کے اوپر سیاست کی ضرورت نہیں ہے۔ آج خواجہ آصف نے بھی اور اس کے بعد جو رانا ثناءاللہ نے بھی بات کی جی کہ پرانی حکومت میں بڑا کچھ کر سکتے ہوں، یہ باتیں کرنے کی نہیں ہے۔ ناؤ یو نیڈ ٹو ہیو اے نیشنل کنسنسس۔ ایک تو ایک بات بڑی کلیئر بتاؤں، یہ پارلیمنٹ کی جو باتیں کی جاتی ہیں نا، اٹ از ناٹ نیڈڈ۔ جب پارلیمنٹ نے ایک حکومت بنا دی، اس کو آتھرائز کر دیا، دیٹ مین ناؤ اٹ از اے ریسپانسبلٹی آف دا سٹنگ گورنمنٹ ٹو ٹیک سرٹن ڈیسیژنز، اور وہ ڈیسیژن لینے کے بعد ایکشن کریں۔ اس پہ ظاہر ہے کہ جب حکومت ڈیسائیڈ کرے گی، چاہے فوج نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے، کیا مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے برگیڈیئر صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا، اس کے اوپر آپ بات کیجیے گا کہ پھر کس طریقے سے دو، جب ایک سائڈ دوسری سائڈ کے اوپر تمام ملبہ ڈال رہی ہے آج، اور دوسری سائڈ کے آئیڈیاز ہمارے سامنے ہیں جو خان صاحب سمجھتے ہیں اس تمام معاملے کے اوپر، اور میرے لیے یہ بھی بہت پریشانی کی بات ہے جب برگیڈیئر صاحب آپ کہتے ہیں کہ وہ لوگ بہت کلیور تھے، کیا وہ اس اسٹیٹ سے زیادہ کلیور تھے جو دہائیوں سے اس معاملے کو ڈیل کرتی آ رہی ہے؟ ایک بریک کی طرف جاتے ہیں، واپس آئیں گے، اسی پہ گفتگو آگے بڑھائیں گے۔ بریک کے بعد خوش آمدید، ہم بات کر رہے ہیں جو کل افسوسناک واقعہ پیش آیا، اس کے اوپر پرائم منسٹر نے اپیل کی ہے کہ تمام سیاسی جو قیادت ہے وہ اکٹھے ہو کے بیٹھے۔ عباسی صاحب، اب جو باتیں ہوئیں، جس طرح برگیڈیئر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ہم پیچھے بات کیوں لے کے جا رہے ہیں، اب آگے وے فارورڈ کی بات کرتے ہیں۔ اے پی ایس کا واقعہ ہوا، اس وقت ایک تمام جماعتیں اکٹھی ہوئی تھیں، عمران خان نے اپنا دھرنا بھی ختم کیا تھا۔ اب پرائم منسٹر کی آج جو آفر ہے اس کو آپ لوگ ویلکم کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ایک دو اور چیزیں بھی ہوں گی جو عمران خان صاحب کی پراپر آئیڈیالوجی ہے ہیومنائز کرنے کی دہشت گردی کو، جو وہ لوگوں کو بھی لیکچر دیتے ہیں کہ ان کو نوکریاں دیں، پاکستان آئیں گے، ان کو جو مسجدوں کے اوپر حملے کر رہے ہیں اپنے ہی مسلمان بھائیوں کے اوپر، ان کے ساتھ یہ باتیں تو اب طے ہو جانا چاہیے کہ نہیں ہو سکتی ہیں، تو کچھ اس کو بھی چینج کریں گے اور اکٹھے بیٹھیں گے۔ ٹائم نہیں ہے آپ کر اس پوری فلسفی کو میں ڈسکس کروں، فلسفی نہیں آپ میں صرف اس لیے میں کہہ رہا ہوں، اس کا بڑا شارٹ اور بڑا سویٹ بات ہے کہ جو بھی آج بھی فیصلے ہوئے ہیں وہ پاکستان کی ریاست کے تمام سٹیک ہولڈرز اور سیکیورٹی کے معاملات کے لوگ ایکسپرٹ بیٹھ کے کریں گے، اس سے پہلے بھی ایسے۔ فرق یہ ہے کہ آج کی جو حکومت ہے وہ ہیڈ لیس چکن ہے، اس کو پتہ نہیں جہاں ٹکرے مارتے ہیں، جب اس سے پہلے جو لیڈرشپ تھی ان کو پتہ تھا وہ کر کیا رہے۔ اتنا میرا خیال ہے کافی ہے۔ اگلی بات آ جائے کہ یہ بٹھائیں گے، اس وقت ان کو بارڈر پہ وہ فینس ٹوٹ رہی ہے، اس وقت پاکستان میں دہشت گردی پہ حملے ہو رہے ہیں، انسانیت کی حد تک ہو رہی ہے، اور ان کو اپنی حد تک کا فکر ہے کہ مجھے منشی کہہ دیا، مجھے اسسٹنٹ کہہ دیا،
مجھے سلیکٹڈ کہہ دیا اور یہ ان کو پکڑ رہے ہیں, کبھی جناب توہین ہو جاتی ہے. منشی والی بات کو نا پک اینڈ چوز کر کے مت کیا کریں, سنیں منشی کہنے کے اوپر نہیں, ان کو اندر کیا. مجھے بتا دیں ان کی فیملیز کو نتائج کی دھمکیاں دینے. مجھے بتا دیں اس نے اعظم سواتی نے کیا کہہ دیا تھا. اعظم سواتی کا تو چلیں ڈیفرنٹ کیس ہے نا. سنیں یہ اب آپ کی مرضی ہے نا, آپ کی موم کا ناک ہے, جب مرضی آپ غداری کا لیبل لگا دیں. مریم صاحبہ کا جملہ جب پاکستان میں فواد صاحب پر غداری کی غلط دفعات لگی, لیکن انہوں نے صرف منشی نہیں کہا جس کے اوپر ان کے اوپر مقدمہ بنا. پاکستان میں جن لوگوں نے پاکستان کا دفاع کرنا ہے, جن اداروں نے, جن ایجنسیز نے اس وقت انٹیلیجنس کرنی ہے, اگر ان کے پیچھے آج ان کو آگے پیچھے سیاستدانوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہوں گے, اور حکومت رانا ثناء اللہ صاحب جن سے خود کچھ ہو نہیں پا رہا, وہ سارا کچھ عمران خان پہ داغ, تو کون آپ سے آگے بات کرے گا. بات کرنے کے لیے آخری بات کرنے کے لیے somebody serious should be there, جس کو بات کرنے کا پتہ ہو. ان کو تو آج کا پتہ نہیں ہے کل ہم نے کدھر جانا ہے. صبح یہ ادھر جا رہے ہوتے ہیں, آج کی 2 تقریروں میں ایک تقریر عمران خان کے حق میں تھی, دوسری مخالف تھی. مجھے بتائیں کوئی ان کا ویژن, سوچ, اپروچ ہی نہیں ہے, کوئی ڈائریکشن ہی نہیں ہے. کیا بات کریں. ہمارا یہ ویژن نہیں ہے کہ ہم جیلوں سے پکڑے ہوئے ریڈ ہینڈڈ جو ٹیررسٹ تھے ان کو ہم چھوڑ دیں. ہمارا یہ آپ کا ویژن غداری کے مقدمات بنانا ہے, سیاسی انتقام لینا ہے, اپنے بدلے لینا نظر آ رہا ہے. ہمارا ویژن جو ہے نیب کے قانون تبدیل کروانا نظر آ رہا ہے. بالکل اسی نیب کے قانون کو لے کے ہم ایسٹ بیونڈ مینز پہ پوری ان کی قیادت کو ان کو بھی اندر کر دیتے. ہم نے وہ نہیں کیا, ہم نے ہیروئن کے کیسز نہیں بنائے. آج اگر فواد چودھری کے اوپر کیس ہے تو ڈیلی ہیئرنگ ہو رہی ہے, تو یہ چیزیں جو, اور اگر آپ لوگوں کے افسروں کے گھر والوں کو دھمکیاں دیں گے تو آئی ایم سوری, کہیں تو آپ نے لائن ڈرا کرنی ہے. اتنے نا یہ بنے کہ یہ ہم فرشتہ صفت ہیں اور انہوں نے کیسز بنا دیے. دے آر ریسپانسبل فار واٹ دے سے, اور قانون جو ہے وہ لاگو ہوگا. دوسری چیز جو میں کلیریفائی کر دوں, یہاں حکومت جو ہے نا ہاتھ دھر کے نہیں بیٹھی ہوئی. انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہو رہے ہیں, دبا کے ہو رہے ہیں. اگر ایک آدھا وہاں یہاں جس طریقے سے یہ ہوا اس کو بھی ہم نے کور کرنا ہے, لیکن آپ کے جو ادارے ہیں وہ ہر لحاظ سے اس چیز کے اوپر جو ہے وہ کاروائی کر رہے ہیں یہ ٹیررسٹ کے خلاف. دوسرا یہ کہتے ہیں فینس ٹوٹ گئی, تو بھئی یہ تو ان کے دور میں شروع ہوا تھا. میں اب وہ نہیں, میں نے پہلے بھی بتایا کہ 400 دھماکے, 400 جو ٹیررسٹ انسیڈنٹس تھے تو وہ 2021 میں ہوئے تھے. تو یہ ایک ایشو ہے. اب افغانستان کی حکومت جو ہے اس کا کنٹرول نہیں ہے. ہم ان کو ان کا احساس دلا رہے ہیں کہ ان کو اپنی ذمہ داری اٹھانی پڑے گی اپنے اینڈ پہ. اور ہماری فلسفی کیا ہے؟ ہماری فلسفی سمپلی یہ ہے کہ ہم پاکستان کے قانون کے اوپر کمپرومائز نہیں کریں گے. ہم اگر ان کے ساتھ بات چیت بھی ہوگی ود ان دا ایمبٹ آف دا لا میں ہوگی, اور ہم ان کی کمر توڑیں گے. یہ بڑا کلیئر ہے, اور یہ ہمارا مسئلہ ہے. یہ ہم بلیم نہیں کریں گے, بیانیہ کے اوپر نہیں لے کے جائیں گے کہ یہ کسی اور کی جنگ ہے. یہ پاکستان میں ہو رہا ہے, ہم نے اس کی صفائی کرنی ہے. ان کی حکومت کا کوئی قانون نہیں تبدیل کریں گے, کسی کو نہیں چھوڑیں گے, صرف چوروں کے لیے NRO دیں گے. وہ ان کی کا ایک پورا ایک سمجھ لیں کہ نیشنل نیریٹو ہے کہ جس نے چوری کی ہے اس کے لیے قانون بدلے گا. اگر بندوں کو, بچوں کو, اپنی نسلوں کو سیکیور کرنا ہے اس کے لیے قانون بڑا سخت ہے, کسی کو معاف نہ کرنا, لیکن جس نے لوٹا ہے اس کو معاف کرنا ہے. یہ تو ان کا ایک نیشنل نیریٹو ہے جس پہ یہ بیچارے سارے کھڑے ہیں. عمران خان کو ہم معاف نہیں کریں گے. وہ جس نے لوٹا ہے اس کو ہم معاف کریں. آپ وہ رینٹل پاور کو معاف کریں, آپ مسعود چپڑاسی کو معاف کریں, آپ منصور پاپڑ والے کو معاف کریں, آپ منی لانڈرنگ کو معاف کریں, آپ رینٹل میں یہی کہہ رہی ہوں بریگیڈیئر صاحب, آپ جو کہہ رہے تھے کہ اور جو پرائم منسٹر صاحب خواہش کا اظہار کر رہے تھے کہ اکٹھے بیٹھ جائیں سارے, کیا فائدہ ہوگا. اب میں اس پوائنٹ کے اوپر آپ کو لے کے آتی ہوں کہ آل پارٹیز کانفرنسز پہلے بھی ہو چکی اس ملک کے اندر, لیکن ہم ایک لانگ ٹرم پالیسی نہیں بنا سکے. آج بھی ملک کی طاقتور ترین, چلیں اگر سیکنڈ نمبر پہ بھی طاقتور ترین ہو, پرائم منسٹر کی جو شخصیت ہوتی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نیشنل ایکشن پلان پہ اب مکمل طور پہ عمل درآمد کریں گے. یہ ہم پچھلے سال سے سنتے آ رہے ہیں. تو اس کا کوئی مقصد بھی بنتا ہے کہ اب ساری سیاسی قیادت اکٹھی بیٹھے, یا پھر پریکٹیکلی فیصلے کرنے ہوں گے جو لانگ لاسٹنگ ہوں. دوسرا سوال بھی جو آپ نے کہا کہ وہ کلیور بہت ہیں, تو اب وہ اگر بہت کلیور ہیں تو ہمیں اپنی خطرے کو بھانپنے کی صلاحیت کے اوپر مزید کام کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ نہیں دیکھیں, کلیور کی بات یہ ہے کہ وہ اپنی تیاری کر رہے تھے. ہماری سیکورٹی فورسز نے پوری ہر چیز سیل کی ہوئی تھی, لیکن وہ جب آپ کی کراسنگ سویلینز ہوتی ہے کراسنگ پوائنٹ سے, دے ہیو بین کمنگ, جو روٹین ہوتی ہے وہاں پر آ کے وہ بیٹھ گئے ہیں. کیونکہ اس کا سیز فائر تھی, حالات بہتر ہو رہے تھے, وہ اس چکر میں آگے بیٹھے ہیں اور پھر آ کے آہستہ تو وہ فین آؤٹ ہوتے گئے ہیں. دیٹ واز ریزن. سیکورٹی فورسز تو ابھی بھی آج حکومت کا, دے آر آل فلی گیئرڈ اپ اینڈ دے آر فلی پروفیشنل ٹرینڈ فار دس. سیکنڈ بات یہ کہ دیکھیں اس وقت ہمیں نیشنل یونٹی, ہارمنی کی ضرورت ہے.
یہ جس طریقے سے ہم بات کر رہے ہیں, لیٹس موو فارورڈ اینڈ ڈو سم تھنگ ایکسٹرا فار پاکستان اینڈ ٹیل ٹو دا پیپل آف پاکستان کہ جی ہمارے سیاستدان بہت ذمہ دار ہیں, میچور ہیں, اور وہ نیشنل کے کاز کے لیے, نیشنل یونٹی کے لیے, نیشنل ان چیزوں کے نیشنل کنسنسس کر سکتے ہیں. یہ ایک موقع جیسے اے پی ایس کے وقت میں ہوا تھا, پرائم منسٹر کو ہر حالت میں کال دینی چاہیے. ہی از ناٹ گیونگ کال, ہی از ایک بڑی میجر پارٹی کو آپ سائڈ پہ نہیں رکھ سکتے. نہ آپ نے اسمبلی سے بھی ان کو باہر کر دیا ہے, آپ ادھر بھی ان کو کال نہیں کر رہے ہیں, تو ویئر آر یو ہیڈنگ فار؟ یہ نہیں ایسے ہوگا. آپ کو اس وقت بڑا پن دکھائیں, موو فارورڈ کریں, پرانی باتیں چھوڑیں, اور اس کے ساتھ اسمبلی میں لیکن ایک بات ہے بریگیڈیئر صاحب, یہاں پہ کیونکہ 100 کی قیمتی جانیں اور وہ بھی جوانوں کی گئی ہیں, میں آپ سے قطع کلامی کر رہی ہوں, اس کا آپ اگر کہیں کہ ہمیں تھوڑا ریفلیکٹ بھی تو کرنا ہوگا, پولیس کے مورال کے لیے بھی تو یہ ضروری ہوگا کہ ان کو بتایا جائے کہ آخرکار ان پالیسیز کا ذمہ دار کون تھا. عمران خان کا ہم نے ابھی نام لیا ہے, لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ سابقہ جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی وہ کس سوچ کے تحت اس چیز کو امپلیمنٹ کرنا چاہ رہے تھے اور کیا انہوں نے, اس کی بھی تو بات ہونی چاہیے. دیکھیں آپ صاحب, بات یہ ہے کہ حکومت میں بیٹھ کے جب وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں, اور وہ ایک بیسٹ نیشنل انٹرسٹ پر ڈیسیژن ہوتا ہے کہ ہم اگر ایک اپرچونٹی مل رہی ہے ادھر افغان طالبان ان کو پش کریں گے, ادھر ہم ان پہ زور ڈالیں گے, مے بی وی ریچ ٹو کنسنسس ود کوئی جی جو مجرم ہینس کرائم ہے پی ایس کا, اس کو نہیں چھوڑا جائے گا. یہ باتیں ضرور آپ کی ہوتی ہیں. آپ فرسٹ ورلڈ وار میں, سیکنڈ ورلڈ وار میں افغان طالبان سے امریکن کو نہیں بیٹھے جو جان کے دشمن تھے. یو ہیو ٹو سٹ آن کسی اسٹیج کے اوپر. اگر وہ اس وقت وہ کر رہے ہیں تو گو ود فل تھروٹل, لیکن ساتھ ہی ساتھ اسپیشل ملٹری کورٹس اسمبلی الاؤ کرے, بنائیں, 1 مہینے میں پنش کریں. کوئی ہائی کورٹ سپریم کورٹ اس کو مت کریں, دے لیو دیم. پشاور کورٹ نے جو ڈیسیژن ہوئے ہیں ملٹری کورٹ کے, ساروں کو ان کو چھوڑ دیا. دیز آر دا تھنگ جو ہمیں پرابلم کرنی چاہیے. آپ ایک ڈیسائیڈ کریں نیشنل لیول کے اوپر, نیشنل پلان لیں, نیکٹا کو فال کریں, اور پھر نیشنل سیکورٹی کمیٹی سے ڈیسیژن لے کے بے شک پارلیمنٹ سے لیں, اور اپروو کر کے گو فار اسپیشل ملٹری کورٹس, اور امیڈیٹ اسپیڈی ٹرائل کر کے ڈیسیژن کریں. مجھے میرے پاس وقت بریک سے پہلے تھوڑا کم ہے, میں چاہ رہی ہوں عباس صاحب اور احسان صاحب آپ کا ایک کامنٹ صرف اس کے اوپر آ جائے. اسٹارٹنگ میں عباس صاحب, آپ پارلیمنٹ کے اندر آپ لوگ ہیں نہیں, اگر ہوتے آج حکومت کو, بلکہ میں امیجن کر رہی تھی کہ اگر آپ لوگ موجود ہوتے تو کیا ٹف ٹائم دے رہے ہوتے وزیر دفاع اور وزیر داخلہ کو, جب وہ یہ باتیں اور تنقید آپ لوگوں کے اوپر کر رہے تھے. آپ شہباز شریف صاحب کی اس اپیل کو پازیٹیو رسپانس ہم دیکھیں گے آپ کی جماعت کی طرف سے, ابھی ہمیں نہیں نظر آئے گا؟ وہ کہتے ہیں نا کہ انگریزی میں کہتے ہیں کہ کس نے کہا وہ میٹر, کون کیا کہہ رہا ہے وہ میٹر نہیں کرتا, کون کہہ رہا ہے میٹر کرتا ہے. جو کہرانا ثناء اللہ صاحب اگر بیٹھ کے تو آج بھی اپنی ناکامی کی بجائے عمران خان کی طرف اشارے کریں گے, وہ خواجہ آصف بھی عمران خان کی چوری کی ہوئی تقریر کر کے دوبارہ اس سارے واقعے کا بھی مدعا عمران خان پہ ڈالیں گے. اسمبلی میں ڈمی اپوزیشن لیڈر, ڈمی وہ کیا نور عالم خان نے بھی اس میں کوشش کی ہے, اور رانا ثناء اللہ نے کہ کچھ صوبائیت کا رنگ دیا جائے. میں نے سنی ہے تقریر کہ جی انہوں نے کہا جی پٹھان مارے, انہوں نے کہا پنجابی مارے. میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں ساری ارریلیونٹ باتیں. اسمبلی کو کون سیریس دیتا ہے؟ خود کو اسمبلی میں چیک کریے, 4 بندے 5 بندے بیٹھے ہوئے, آپ لوگ کوشش کریں 4 سے 5 بندے اسمبلی میں بیٹھے ہوئے. میں سمجھتا ہوں پرائم منسٹر نے جو بات کی جو ہے کہ ہمیں وی نیڈ کنسنسس, حکومت کو جو ہے وہ پہلا سٹیپ لینا پڑے گا کہ وہ پلیٹ فارم پرووائڈ کریں, کوئی کمیٹی پرووائڈ کریں جہاں ان کو دعوت دی جائے ساری اپوزیشن کو, تو وہ دیٹ وڈ بی دا وے فارورڈ, اور یہی میں اپنی حکومت کو ریکمینڈ کروں گا. لیکن دیکھیں بات یہ ہے, یہ بدقسمتی ہے اس ملک کی, مجھے یہ کہنا پڑے گا کہ یہاں ایک آدمی جو اپوزیشن میں ہے وہ کبھی کسی پہ قتل کا الزام لگا رہا ہے, وہ کہتا ہے یہ مجھے مارنا چاہ رہا ہے, کبھی کہتا ہے وہ مجھے مارنا چاہ رہا ہے. تو وہ یہ ایک آدمی جو ہے وہ اتنا پولرائز اس نے اس ماحول کو کر دیا ہے, اور آج نہیں کیا, پچھلے 4-5 سالوں سے جو ایک پارلیمانی جمہوریت کی روایت ہوتی ہے کہ اپوزیشن اور حکومت کا ورکنگ ریلیشن شپ ہوتا ہے, اس کی دھجیاں اس آدمی نے اڑا کے رکھی ہیں. اور جو باقی کسر آپ کے اسپیکر صاحب نے استعفے قبول کر کے, یہ میں بریک کے بعد اس طرف آؤں گی سیاسی معاملے کی طرف, لیکن ایک کنسنسس کی بات ہے, جو بات رانا صاحب کہہ رہے ہیں اس سے بریگیڈیئر صاحب مجھے رہتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں کہ ایک پلیٹ فارم بنائیں گے جہاں پہ ان کو لایا جائے. بریک کی طرف جاتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. جب ہم واپس آئیں گے ہمارے ساتھ نذیر لغائی صاحب موجود ہوں گے, اور بالخصوص بات چیت ہوگی کہ اب آگے حکومت اور الیکشنز کی طرف معاملہ کیا پی ٹی آئی کس طریقے سے مجبور کرے گی حکومت کو کہ وہ لے کے جائے جن کا ہمیں ارادہ نظر نہیں آتا. بریک کے بعد
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। आज एक और अहम डेवलपमेंट ये है कि IMF का मिशन पाकिस्तान के अंदर, जायजा मिशन जो उनका है वो मौजूद है, और जो विजुअल्स हम देख रहे थे, आवाज़ तो नहीं आ रही थी उसमें, इसहाक डार साहब बहुत मुस्कुरा के उनको कायल करने की भी कोशिश कर रहे थे। तो क्या हम उनकी ये सख्त शराइत भी मानेंगे और उसके उनको कायल भी कर पाएंगे, ये इस वक्त एक सवालिया निशान है। अब्बासी साहब, और मैं ये भी बताती चलूँ अपने नाज़रीन को, नज़ीर लगाई साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया, उनका तजिया भी अब हम इस पॉलिटिकल सिचुएशन के ऊपर हासिल करेंगे। पहले भाई साहब, आप IMF से मुज़ाकरात आज हो रहे हैं, आज के दिन डॉलर भी हमने देखा थोड़ा बेहतर हुआ, पोजीशन उसकी नीचे आया, लेकिन महंगाई भी बढ़ेगी, उनकी शराइत पे भी अमल दरामद करना पड़ेगा। लेकिन ये लोग कॉन्फिडेंट थोड़े से आज नजर आ रहे हैं, कह रहे हैं इस हफ्ते में हमें किस्त मिल जाएगी। कैसे मजबूर करेंगे आप? जो आपने इंट्रो दिया ना इसहाक डार साहब पे, आपने जो बात की, मुस्कुरा रहे थे वो, तो पहले कहते थे आई डोंट केयर अबाउट उस पशेमा का पशेमा होना। आज से 3 हफ्ते पहले मैं नहीं मानता, उठा के ले जाए, आई डोंट केयर अबाउट, आई डोंट केयर, मेरे पे यू आर गिविंग मी पीनट्स। तो कैसे, यानी ऐसे देखें, ऐसे लोग पाकिस्तान को चला रहे थे, तो पाकिस्तान क्यों ना इंडिया से पीछे जाता? क्यों ना? जिस बंदे को ये नहीं पता कि पाकिस्तान के जो रिजर्व्स हैं, उनका जवाब मुझे पहले से ही बिलियन डॉलर लेके आज 3 बिलियन डॉलर कहते थे, आपके चेयरमैन साहब कहते थे IMF के पास जाने से बेहतर है मैं खुदकुशी खुदा ना खास्ता कर लूंगा। सुने गए ना, बाद में शराइत भी मानी। उन्होंने कहा ना, तो उन्होंने नवाज शरीफ के 5 सालों के 24 अरब डॉलर पे रुके हुए एक्सपोर्ट को उठा के 32 पे कर दिया, रेमिटेंसेस 15-16 अरब से उठा के 32 पे कर दिया, पाकिस्तान को खड़ा किया। उसके बाद वो साजिश हुई और पाकिस्तान आज रोल बैक हुआ। जब हम गए थे डॉलर 178 रुपए का था, याद है आपको जी? महंगाई 12% याद है आपको? और पता है कितने रिजर्व थे? 16-17 अरब डॉलर। अब ऐसा ये बहस तो कहीं नहीं खत्म होगी, वो कहेंगे IMF से ट्रस्ट डेफिसिट ही आ गया। एक मिनट मैं पूरी बात करो, फिर आप बोलिएगा। हम अपने दौर की बात करते हैं ना, आपको किसने कहा था यहाँ के अपने सर पे ले? फिर सुने, मैं कह रहा हूं हमारे वजीर खजाना साहब खाली कुछ काम ना करें, आज शाम को 3 हफ्ते पहले अपनी तकरीर सुन लें, आपको उनकी सलाहियत का, उनकी काबिलियत का, उनकी इकोनॉमी पे नॉलेज का खुद इल्म हो जाएगा कि कैसे निकम्मे खाली रिश्तेदारी के। अब्बासी साहब, आपके चेयरमैन साहब को अदालतें बुला रही हैं और उनको नोटिस दिए जा रहे हैं आज अदालतों में हाजिर ना होने के ऊपर। कानूनी मामलात केसेस का आपकी जमात को भी और आपके चेयरमैन साहब को भी सामना है इस वक्त। जो 6 मगोइयां होती हैं वो ये अंदाजे लगाए जा रहे हैं, कहना चाह रहे हैं किया जा रहा है, वो तो आप कह रहे हैं, मैं कह रही हूँ वो इमरान खान खुद कह रहे हैं इलेक्शन से भागे, पंजाब इलेक्शन से भागे, असेंबली इलेक्शन। तो आप कैसे इलेक्शन के लिए मजबूर करेंगे? अवाम पाकिस्तान को पता चल गया है कि शहबाज स्पीड क्या थी, इसहाक डार क्या था, और ये NRO क्या था, ये मकसूद चपड़ासी क्या था। इनकी पूरी तकरीर मैं मान लूं और कह लूं कि ये ठीक कह रहे हैं, अगर ये जो है सब्सिडी ना देते पेट्रोल के ऊपर, यानी कि इन्होंने तो पेट्रोल पे सब्सिडी दे दी, इन्होंने हमने नहीं, पुरानी बात नहीं, हमने तो IMF को कहा कि हम ये नहीं मानेंगे, या डार साहब ने सख्त बात की, मैं समझता हूं नहीं करनी चाहिए थी। इन्होंने क्या किया? इन्होंने तो कूड़े के टोकरे में फेंक दिया IMF की पूरी अपने मुआहदे को, जब इन्होंने सब्सिडी पेट्रोल पे देना शुरू कर दी। लेकिन मेरा सवाल है, सुन लीजिएगा, आपने अवाम के जज्बात और उनकी मुश्किलात को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। जब आपकी वाइस चेयरमैन साहिबा उस दिन आई हैं, प्रेसिडेंट साहिबा मरियम नवाज साहिबा, उन्होंने आके जिस तरीके से इसहाक डार साहब का दिफा किया, उन्होंने कहा कि ये टफ टाइम ना दिया जाए इसहाक डार साहब को, उनके साथ ताउन करें सारे। उससे पहले जो मिफ्ता इस्माइल साहब थे, उन्होंने 5 रुपए जब कीमत बढ़ी पेट्रोलियम प्राइसेस की, तो मियां साहब उठ के चले गए थे, एम्बैरेस किया गया और मियां साहब कमरे में से उठ के चले गए, और ये खबर भी बताई गई कि मियां साहब उठ के चले गए। अभी जो ये 32 रुपए किया कहीं बाहर। देखिए, मैं आखिरी एक जो बात ऐड करनी थी, इन्होंने तो IMF को खत लिखा इनकी सूबाई हुकूमत ने कि हम इस मुआहदे के अंदर नहीं है, तो इन्होंने तो हर लिहाज से इस मुल्क की मईशत की कमर के अंदर खंजर खोंपा। चलो ये इस बात के आगे अब मैं इसका जवाब, अब आपके पॉइंट का मैं जवाब देखा हूं। देखें, डार साहब के पास 2 कंसर्न्स थे, एक फ्लड्स थे जिसमें 30 अरब डॉलर का नुकसान हुआ, और दूसरा हमें उम्मीद थी कि हमें फ्रेंडीज से जो है कुछ इमदाद आ जाएगी, वो नहीं हुआ। का बयान फ्लड के बाद आया, ये 3 हफ्ते पहले था कि मैं तो मैनेज कर रहा हूं। चले देखें, मैं समझता हूं कि वो सख्त बयान था, नहीं होना चाहिए था। IMF ही रास्ता है, आप माने कि उनको पता ही नहीं है, IMF ही रास्ता था, समझ ही नहीं है कि क्या करना भाई। तो इनको समझ है, जिन्होंने खत लिख दिया IMF को, KPK हुकूमत ने कि हम इस मुआहदे से निकल रहे हैं, या सब्सिडी देना शुरू कर दी पेट्रोल पे। मैं समझता हूं जब अपना बयान
देखिए 1400 अरब का खसारा आप गैस के अंदर बयान की क्या उनमें लगाई हमारी बात न करें, लोगों को जवाब दे राणा साहब के खोखला करके गए का पेट्रोल डीजल महंगा हुआ। आप मुझे बताएं, हम तो इनका गन साफ कर रहे हैं, महंगाई हो रही है, हम इनका गन साफ कर रहे हैं साहब। ये तो कोई छुपी यही मैं कह रहा हूँ ना, जवाब दें, हम तो गरीब कहाँ जाएं? तो वो कह रहे हैं वो सब्सिडीज तो नहीं दे रहे जिसमें लॉन्ग लास्टिंग नुकसान किया जाए। मैं भाई साहब आप लोग मेरी बताएं, अगर हमने सब्सिडी दी थी तो आपने आगे फौरन खत्म क्यों नहीं कर दी? आज आप खत्म कर रहे हैं, 6 हफ्ते लगे। वो भाई मेरे वो सारे सियासी फैसले। नज़ीर लगाई साहब, मैं आपसे जानना चाहती हूँ, सियासत भी गई, मैशत भी गई, जो मरियम नवाज साहिबा का कम बैक हुआ, नज़ीर लगाई साहब आपके ख्याल में क्या ये जो टाइमिंग है उनकी, ये तो सियासी तौर पे भी उनके लिए मजीद नुकसानदेह नहीं है, और ऊपर से अवाम के जो जख्म है उनके ऊपर जख्म पाशी, नमक पाशी कर रही हैं वो, जो वो ये बात कहती हैं कि आप लोग सारे ताउन करें सागदार साहब के साथ। उनकी पार्टी इस वक्त डिवाइडेड है, वहां पर एक मौरूसी सियासत की बहस चल रही है, एक कोल्ड बिहेवियर हमने देखा मरियम साहिबा का वापस आने के बाद ख्वाजा साद रफीक के साथ भी नजर आया, जिन्होंने कुछ तनकीद की थी पार्टी के मामलात के हवाले से, और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि वो माजी में रह रही हैं, वो अपने पुराने बदले चुकाना चाहती हैं और आवाम को बताना चाहते हैं कि हमारे साथ ज्यादा जुल्म हुआ था, जो इमरान खान इस वक्त कह रहे हैं उनके साथ कोई जुल्म नहीं हो रहा। आपको तरजीहात दुरुस्त लगती है नज़ीर लगाई साहब? देखिए, बहुत कॉम्प्लिकेटेड सूरत हाल है, और मरियम नवाज ने जो बात की है और उसके बारे में हमारे जो तबसरे हैं कि खानदानी और मोरूसी सियासत कायम कर रहे हैं, आपको मैं दर्जनों अमेरिकन सियासतदानों के नाम बताऊं जो 18वीं, 19वीं, 20वीं और 21वीं सदी में चल रहे हैं। एक नहीं, दर्जनों में नाम बता सकता हूं आपको, और इसी तरह से बताने में मैं आपको दर्जनों, जहां से जमहूरियत आपने ली है, जहां से ये तस्वर लिया है, जहां से ये आपने डेमोक्रेसी को अख्स किया है, वहां पर दर्जनों ऐसे खानदान हैं जो नस्ल दर नस्ल आते हैं और अवाम की मर्जी से, अवाम की मंशा से आते हैं। तो ये तस्वुर ही गलत है जो हमारे मुल्क में डाला गया है। मैं माजरत के साथ, लेकिन वहां पे पार्टीज के अंदर इलेक्शंस भी होते हैं, वहां पे हम ये नहीं देखते कि नस्ल दर नस्ल जो भी खानदानी बंदा होगा, जो भी वजीर खाना होना चाहिए, फैमिली एफिलिएशन वाले लोगों को लगा दिया जाए। मैं एग्री करता हूँ आपकी बात से कि पार्टी इलेक्शन होने चाहिए, लेकिन जिस मुल्क के अंदर हर चीज को मैनिपुलेट किया जाता हो, जब पाकिस्तान बनने के बाद से लेकर पार्टियों को तोड़ा फोड़ा जा रहा हो और मुस्लिम लीग के वतन से रिपब्लिकन पार्टी निकाली जाती हो, मुस्लिम लीग के पेट से कन्वेंशन, काउंसिल और कयूम और नून और चट्ठा और काफ लीग और फुला निकाला जाता हो, जब आपकी पार्टियों को आमरों की मंशा से तोड़ा जाता हो। अब ये इंतजार करें, हमारे दोस्त जो पाकिस्तान तारीख इंसाफ में हैं, उनको भी इंतजार करना चाहिए कि कभी ना कभी उनकी टूट फूट का भी ये अमल वही लोग करेंगे जो करते रहे हैं। और पीपल्स पार्टी से एक पीपल्स, प्रोग्रेसिव पीपल्स पार्टी, नेशनल पीपल्स पार्टी, फुला पीपल्स पार्टी, फुला इस तरह पेट्रियट पीपल्स पार्टी, सारी पार्टियां करके वो निकालने वाले बैठे हैं। वो कहते हैं अच्छा इसको माइनस कर दे, इमरान खान को माइनस कर दे। वक्त के हिसाब से मैं ये जानना चाह रही हूँ कि चले ये तो हो गई आपके ये मौरूसी सियासत के ऊपर, ये आर्गुमेंट बहुत से और लोग भी पेश करते हैं कि एक ट्रस्ट का फुकदान भी हमारे जिस तरह के सिस्टम्स और इन्वॉल्वमेंट्स हैं सियासत के अंदर उस वजह से रहता है, जैसे खानदानों पर ही इन्हिसार रहता है। लेकिन जो मरियम साहिबा आवाम के सामने बयानियां पेश कर रही हैं, इसके ऊपर आप क्या कहेंगे कि ये तो तमाम लाइमलाइट ले चुके इमरान खान साहब, ये बातें सारी वो कर चुके, अब वो आके नए सिरे से अवामी राब्ता करना चाह रही है इस वक्त में जब अवाम की चीखें निकल गई नई प्राइसेस की वजह से? बिल्कुल सही कहा आपने, अवाम की चीखें निकल गई हैं और अवाम की हालत बहुत बुरी हो गई है, इसलिए कि हम लोग जो हैं हम ये देखते हैं कि कहाँ खर्चा या कहाँ पर बोझ डाला जा सकता है, वो हम डायरेक्ट अवाम पर डालते हैं। हमारे साबका हुकूमतें, साबका वज़राए खजाना जो वहां से आते हैं, हमेशा शोएब वहीं से आया, अयूब खान का शोएब वहीं से आया, और ज़ियाउल हक का महबूब हक वहीं से आया, गुलाम इसहाक खान का वहीं पर पेरोल था। आपको अयूब खान का मैं रिकॉर्ड निकलवा कर बताऊं कि वो कितना CIA से सैलरी लेते थे, बीइंग द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। बहुत सी चीजें हैं भाई, वो नहीं चाहते हैं कि आपका मुल्क आगे बढ़े और आपके आम आदमी पर बोझ डालते हैं, वो बड़े लोगों पर बोझ नहीं डालते हैं। वो नहीं कहते हैं कि जनाब मैं अर्ज कर रहा हूँ, वो कभी उन्होंने ये कहा है, आपको ये शर्त लगाई है IMF ने कि जनाब बड़े आदमी पर बोझ डालो? कभी ये शर्त लगाई है कि वो जो कमा रहा है आप उनको और खरबों दे देते हो? कुछ अब आप इमरान खान साहब ने जो पैकेज दिया था आम आदमी के लिए कितना था और बादशाहों के लिए कितना, जो मुल्क के ऊपर खरबों कमाते हैं उनके ऊपर कितना था, उनको नवाजा गया था
اور ان کو 21 खरब के करीब जो है वो उनको फैसिलिटी दी गई और अवाम को पीने दिया गया। ये हमेशा हर हुकूमत यही करती है और इन्होंने भी कोई अवाम के लिए अच्छा नहीं किया है। ठीक है, ये बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा है, लेकिन अब आप कीचड़ में हैं, अब इस कीचड़ से निकलने का रास्ता क्या है आपका? जब आपके मुल्क के 2 वज़राए खजाना लिख कर दे रहे हूँ IMF को, भाई हम इसके साथ शामिल नहीं है। लगाई साहब, मुझे ब्रेक की तरफ का कहा जा रहा है, मुझे बहुत ब्रेक का बहुत कहा जा रहा है अर्जेंटली, लेकिन मैं चाहूंगी कि अगर जो हमारे पास वक्त हो उसमें आप जरूर रोशनी डालें। और जो एक जामे दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दी गई थी उस पर भी सुप्रीम कोर्ट ने एतराज़ात लगाए PTI की तरफ से, उस पर भी बात होगी ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। अब हम बात करते हैं आखिरी लम्हात है प्रोग्राम के। पहले तो अब्बासी साहब, एक तो सुप्रीम कोर्ट में आप लोग एक जामे मिक्स प्लेट किस्म की दरख्वास्त लेके गए थे, उन्होंने उस पर एतराज़ात लगा दिए जिसमें आपने तमाम चीज़ें, वज़ीर आला इस पर बड़ा वाज़ेह जवाब है। उन्होंने कहा आर्टिकल 248 के तहत CM को फरीक एक तो नहीं बनाया जा सकता, इस दरख्वास्त में अवामी अहमियत और बुनियादी हुकूक के किसी मामले की कोई निशानदेही नहीं है, इस पर एतराज़ात लगा दिए सुप्रीम कोर्ट ने। तो अब आप बताइए कि जो CM साहब के हवाले से आप लोगों के एतराज़ात हैं उस पर भी हमें कुछ होता हुआ नजर नहीं आ रहा, आपको इलेक्शन मिलता हुआ भी हमें नजर नहीं आ रहा, और 33 नशिस्तों पे जिन पे इमरान खान साहब खड़े बजाते खुद खड़ा होना चाह रहे हैं उस पे भी इस वक्त अंदाजे लगाए जा रहे हैं कि ये 14 अरब रुपए इसके ऊपर लग सकते हैं इस इलेक्शन के ऊपर। तो हर तरीके से फिर तो तनकीद आप लोगों के ऊपर होगी कि ये तो बड़ा गैर जिम्मेदाराना रवैया। देखिए, पहली बात ये है कि सबको पता है कि जरदारी साहब जब ये रिजीम चेंज में सारा डील वील कर रहे थे उस वक्त ये हमारे जो नकवी साहब हैं उस वक्त ये उनके बच्चे थे और जाके वो डीलें करवाते थे। उनको पकड़ के अगर इलेक्शन कमीशन लगाएगा और वो सारे बंदे पकड़ के PTI के मुखालिफ कर देंगे और वो इलेक्शन का टाइम भी नहीं देंगे। इनको पता नहीं है कि इलेक्शन ना देने का मतलब क्या है, आर्टिकल 6, ये बात तो हो गई। और जो दरख्वास्त की वो लीगल बात है वो ठीक हो जाएगी। आप एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात करी थी, मरियम नवाज कैंपेन करने जाएंगी। आपको पता है मरियम नवाज ने कहा था जब पेट्रोल 6 रुपए बढ़ा तो मियां साहब तो कमरा छोड़ के दूसरे कमरे में चले गए, लंदन अपार्टमेंट के ऊपर वाली मंजिल से नीचे वाले चले गए। अब जब 35 रुपए बढ़ा है तो मुझे लग रहा कहीं मियां साहब जंगल की तरफ चले गए हूँ, 35 रुपए बढ़ गया, वो नाराज होके कहीं घर छोड़ के जंगल में न चले गए हूँ। मरियम साहबा मेरी बात सुने, आप आवाम के पास क्या लेके जाएंगी? तबाही, इंसानी हकूक की तबाही, सियासतदानों को गिरफ्तारियां, महंगाई तारीख की आला तरीन, मईशत का बिल्कुल आपने उसको जमीन बोझ कर दिया। इलेक्शन आप दे नहीं रहे, आइन की खिलाफ वर्जी आप कर रहे हैं। पब्लिक में मरियम क्या लेके जाएंगी? मेरा ख्याल ये है सियासी बंदा देखे जो उन्होंने जोर शोर लगा के बेनजीर 2 का लाहौर का अराइवल जो दिखाया, जो इनको वहां नजर आया, मेरा ख्याल है, मेरा सियासी तज्जिया है कि इनको ये अपनी कैंपेन रैप अप करनी पड़ेगी क्योंकि पब्लिक में ये जाने जोगे रहेंगे नहीं। जितना तबाहकुन महंगाई अभी आ रही है, पूरा उन्होंने लिस्ट जारी कर दी कि मैं आपको आज आपके टीवी पे हम ये क्लिप चलाएंगे, मैं दावा कर रहा हूँ कि मरियम साहिबा को ये जो अवामी क्या राब्ता प्रोड्यूसर साहब रैप अप करना पड़ेगा क्योंकि अवाम जो है वो तैयार है महंगाई से तंग हुई, इनकी ज्यादा तंग हुई, वो इनका इस्तकबाल मरियम का लाहौर में हुआ है। सबसे पहली बात तो ये कि मरियम बीबी जो हैं, जो अवाम में जा रही हैं, देखें हम अवाम के अंदर या तो हम जिम्मेदार हो ना, ये जो महंगाई का जो बहरान या IMF का मुआहदा पूरा करना, हमें कोई फायदा है कि हम पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ा रहे, हमें कोई फायदा है कि हमने बिजली की कीमतें बढ़ाई है? नहीं है। लेकिन हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि अब हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमने मुल्क को डिफॉल्ट से बचाना है और वो हम इनका मुआहदा पूरा करें। आइन को भी तो बचाना है। नहीं, आइनी तौर पे आप इलेक्शन कैसे डिले करेंगे? मेरा पॉइंट ये है कि मरियम बीबी जो हैं वो अवाम के पास जाएंगी और अवाम को बताएंगी कि इन्होंने क्या किया इस मईशत के साथ, और इंशाल्लाह ताला अवाम समझदार है, इतनी बेवकूफ नहीं है। आउटडेटेड बात हो गई है राना साहब, आउटडेटेड बात बिल्कुल नहीं है। लेकिन ये देखिए बात ये कि अब दूसरी चीज जो आपने बात की कि ये कॉन्स्टिट्यूशन की, तो देखें इनको तो ऐसे बंदे पसंद हैं जो वो चेयरमैन नैब जैसे हों, जिनको ये ऑर्डिनेंस के जरिए नौकरी जो है उसकी तौसीह दे। तो वहां एक न्यूट्रल बंदा लगा है, उसको इन्होंने लगाया, आपको याद है? नहीं वो लगाया नहीं, ऑपोजिशन और ऑर्डिनेंस के जरिए तौसीह किसने दी थी? और भाई नौकरी उसकी लंबी कैसे लगाए? तो ऑपोजिशन हुकूमत ने थे, मिलकर लगाए थे, लेकिन उसको जब आपको ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया तो फिर उसको आपने ऑर्डिनेंस के जरिए उसकी नौकरी बढ़ाई। इनको तो वो बंदे इनको चाहिए, इनके लिए
हो जाए गलियां, इनके लिए जो इनके लिए वो बड़ा अच्छा जुडिशियल था। इंक्वायरी में भी जो 25 मई के मामला थे, ये एक अपडेट है, मैं शामिल करना चाहती हूँ बासी साहब के लिए। उसमें जो तमाम सीनियर अफसरान थे जिनके हवाले से मोहसिन नकवी साहब पे आप इल्जाम लगा रहे हैं कि उन्होंने रीइंस्टेट कर दिया, उनमें से कुछ को आज तमाम को क्लीन चिट दे दी गई है जुडिशियल कमीशन की तरफ से। तो अब आपके जब मुतालबात देखिए, आखिरी बात जुडिशरी से है तो ये मैं आपको बताना इनका चाह रही इतना जबरदस्त प्रोपोगेंडा है, ये इतने बड़े जबरदस्त प्रोपोगेंडिस्ट हैं। इमरान खान कहते थे वजीर आजम को जो है वो साइकिल पे फिरना चाहिए। 700 गार्ड इनके पास, एक एक्स वजीर आजम का कर रहे थे, तो ये तो इनका प्रोपोगेंडा। चलिए बहरहाल ये तजादात हर जगह मौजूद है। राना साहब, आपकी जमात कहती है कि मुल्क में इतनी गुर्बत है, बिजली कम इस्तेमाल करें, चाय शाय कम बनाएं, लेकिन साथ ही 80 से ज्यादा अफराद की कैबिनेट भी शामिल है। तो ये तो दोनों 165 BMW आ रही है, मर्सिडीज आ रही है, कोई नहीं आ रही, ये भी प्रोपोगेंडा है। इसको हम कंफर्म करेंगे। पाकिस्तान की तारीख टोटल प्रोपोगेंडा और झूठे और तमाम मराज में एसएपीएम कैबिनेट चलिए भाई साहब, ये कंफर्म करने की जरूरत है, हेयर से नहीं बात हो सकती। नजीर लगाई साहब का क्लोजिंग कमेंट। 177 की कैबिनेट पे तो बात कीजिएगा। लगाई साहब, इस वक्त मुल्क की जरूरत थी। एसएपीएम माव में खसूसी कैबिनेट मेंबर्स होते ही। एक सेकंड, मुझे लगाई साहब, ये डिले के मुतामिल हो सकते हैं इस वक्त जो हुकूमत है इलेक्शन में, क्योंकि आज सेनेटर मुशाहिद हुसैन साहब ने भी खुद ही आवाज उठा दी हुकूमती हलकों में से भी। वो ये कहते हैं कि ये लूली लंगड़ी जो हुकूमत है, इससे बेहतर है कि हुकूमत छोड़ के हम इलेक्शन की तरफ चले जाएं। इनको करवाने पड़ेंगे या डिले कर सकते हैं सर? जी, पहली बात तो ये है कि आइन के तहत ऐसा नहीं कर सकते। आइन के खिलाफ वर्जी पर खामोश रहना भी हमारे लिए जुर्म है, क्योंकि जो कुछ 3 अप्रैल को हुआ था वो आइन को तोड़ दिया गया था, आइन को अबाइंस में रख दिया गया था, आइन को एब्रोगेट किया गया था, आइन को सबवर्ट किया गया था। और उस दिन जो कुछ कागज पढ़ा था जनाब फवाद चौधरी साहब ने बतौर वजीर कानून, वो जो आर्टिकल 5 पढ़ा था, और उसके ऊपर सूरी साहब ने जो आर्टिकल 6 की सरीहन तशरीह करते हुए आइन की खिलाफ वर्जी की थी और कहा था कि ये मैं करार जो तहरीक अदम एतमाद है इसको मुस्तरद करता हूँ। ये था आइन की पामाली और आइन को एब्रोगेट करना। इस पर हुकूमत को जाना चाहिए था, आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई करनी चाहिए थी। और अब हुकूमत अगर ऐसा कर रही है तो हुकूमत आइन की खिलाफ वर्जी कर रही है, वो इलेक्शन से नहीं जा सकते, इलेक्शन कराना होंगे उनको, और ये आइनी जरूरत है, इससे आप फरार का रास्ता अख्तियार नहीं कर सकते। और लगाई साहब, जो पीटीआई की पॉलिसी नजर आती है, जो सदर मुमलिकत ने कुछ दिन पहले भी ये बात कही कि गवर्नर साहब के सामने हमने ये बात रखी कि तारीख ना दें, लेकिन अब इलेक्शन की तो कम से कम बात हो। आप समझते हैं वो फ्लेक्सिबिलिटी दिखा रहे हैं? कुछ जो ये फैसले हुए उसके बाद रवैया तब्दील हुआ है, उनको आइडिया हुआ कि फैसले गलत नहीं, मैं समझता हूँ कि एक बिल्कुल दूसरी सूरत हाल पैदा होती नजर आ रही है, लेकिन अगर ये आइन की कीमत पर है तो कम से कम मैं इसको हजम नहीं कर सकता। आइन जो कहता है आपको आइन की रूह के मुताबिक उसके ऊपर अमल करना है, चाहे वो पीटीआई उसकी बेनिफिशियरी बने, चाहे वो पीएमएलएन उसकी बेनिफिशियरी बने या कोई और बेनिफिशियरी बने, लेकिन आप आइन को एब्रोगेट नहीं कर सकते। फिर आपको आइन से रजू करना पड़ेगा। अगर आपको कोई इमरजेंसी लगानी है तो फिर आइन से पूछना होगा और आइन की ताबीर और तशरीह करने वालों के पास जाकर बात करनी होगी कि जनाब इस वजह से हम इमरजेंसी लगा रहे हैं, अगर लगा रहे हैं। फिर नजीर साहब, अगर कोई अदालतों से नजरिया जरूरत के तहत रुजू किया जाता है और रिस्पॉन्स आता है, इसमें हम आने वाले दिनों में सितमज़रीफी होगी, वो बिल्कुल इस पे भी बड़ा सख्त उसके ऊपर भी जी इंतहाई जुल्म होगा, ऐसा करना जुल्म होगा। अब सर कोई जज है, कोई कोर्ट इस वक्त जो नजीर लगाई साहब बात कर रहे हैं मेरे पास कि वो 90 डेज से आगे सवा 90 भी नहीं जा सकता, इलेक्शन लड़ेंगे, भागना छोड़ तैयार हैं, अब इलेक्शन लड़ेंगे। चले वो भी तैयार है, उनकी कैंपेन शुरू हो चुकी है, जिसको आप रोड़े अटकाना चाह रहे हैं भाई साहब, जिसके रास्ते में उनकी वाइस प्रेसिडेंट साहबा आ चुकी है, उनकी कैंपेन भी स्टार्ट हो चुकी है। देखते हैं कानून ने जो बातें की है वो इशारा है, चले आइन और कानून के बगैर अल्लाह माफ करे। सही हो गया, देखते हैं इशारे जो दिखाए जा रहे हैं उसी तरफ मामला जाता है या कोई सरप्राइज हुकूमत भी दे सकती है। बहुत शुक्रिया सदाकत अली वाज साहब, राना एहसान साहब और नजीर लगाई साहब, आप तीनों के कीमती वक्त के लिए प्रोग्राम में शामिल हुए। इंशाल्लाह कल नाज़रीन जब हाजिर होंगे तो कुछ मजीद अपडेट्स के साथ हाजिर होंगे। खुदा हाफिज।